बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। हकीकत टीवी आपको साकिब निसार की एक तकरीर दिखाने जा रहा है। ये जो आज आपने देखा है कि साकिब निसार की ऑडियो लीक की गई है, ये असल में उनकी एक तकरीर थी 22 फरवरी 2018 को। अब ये साकिब निसार के जाने से पहले तकरीर थी। अब उसमें आपने वो वर्ड्स ढूंढने हैं। अब आप गौर से पूरी तकरीर सुनिएगा। ये जितनी स्पीच इन्होंने दिखाई है, ऑडियो लीक है, ये उसमें वो गुफ्तगू कर रहे थे कि असल में आपको 10 साल लगते हैं हाई कोर्ट का वकील बनते हैं, फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के लिए आपको 12 साल लगते हैं। तो उन्होंने कहा मैंने अपने दोस्तों से गुफ्तगू की है। ये असल में गुफ्तगू थी और उसके अलावा जो वो आगे गुफ्तगू सारी कर रहे हैं। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। ये हिस्से यहां से काट काट कर ऑडियो में लगाए गए और फिर उसको इस तरह हिस्सा बनाया गया कि ये मरियम के बारे में गुफ्तगू हो रही है। अब आप पूरी तकरीर सुनेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि असल में वो गुफ्तगू कर रहे हैं वकीलों से कि आपने एक अच्छा वकील कैसे बनना है, आपने करना क्या है, वो तमाम चीज़ें। उसमें से 2 जगह से हिस्से काट कर तो साथ मिलाकर पीछे बैकग्राउंड में नॉइज। अब सबसे पहले काम ये करना है कि साकिब निसार को केस दायर करना है अमेरिका में, उस फोरेंसिक जो कंपनी है जिसने किया ये सारा कुछ, उसके खिलाफ, अहमद नूरानी के खिलाफ, और ये फिर नून लीग का जो स्यापा है इनके खिलाफ भी काम होना चाहिए। ये तकरीर पूरी आपने सुननी है, देखिए कैसे वो गुफ्तगू करते हैं। उम्र खताब जैसी उनका गुस्सानी ऐसी लीडरशिप, और फिर उसके बाद रूल ऑफ लॉ और स्ट्रॉन्ग जुडिशियल सिस्टम। मैं आपको कह के उससे अप्रिसिएशन हासिल करूं, ये वो मेरी बातें हैं जो मुझे करनी है, एज ए ड्यूटी करनी है। आप पे एहसान कोई। आपने रेफरेंसेस का जिक्र किया, लेकिन जो मैं उस पर सोच रहा था कहने के लिए वो आपने जवाब ही खुद दे दिया कि जी हमें इससे गरज नहीं कि वो रेफरेंस जो है वो हक खिलाफ होता है या उसका नतीजा क्या होता। आप बिल्कुल जायज़ हैं। मैं इसमें अपने आप को समझता हूँ कि कोताही भी समझ लीजिए, लेकिन सारी मेरे पे नहीं डाली जा सकती। कुछ हालात ऐसे रहे कि वो हमने रेफरेंसेस को पूरे नहीं निपटाया, लेकिन मैं आपको एक बता दूं कि 43 रेफरेंस गालिबन हम ऑलरेडी डिस्पोज ऑफ कर चुके। कुछ इंटेंशन रेफरेंसेस हमारे पास पेंडिंग है। एक तो हमने कल परसों भी निपटाया है कि ये रेफरेंस था उनके खिलाफ कि जी इनकी जजमेंट पे तजाद है। तो अगर आप रॉन्ग जजमेंट्स पे कि तजाद है जजमेंट्स पे जजेस को निकालना शुरू कर देंगे तो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी भी नहीं रहेगी, वो इतबार भी नहीं रहेगा, वो ग्रोथ भी नहीं रहेगी। मैं एक दिन बैठा हुआ था और मुझे ये ख्याल आया कि जी ये मुझे 10 साल लगे थे हाई कोर्ट पहुंचते हुए, सुप्रीम कोर्ट आते हुए, लेकिन उन 10 सालों में 2 साल और ऐड कर लीजिए, क्योंकि 1 साल तो गालिबन वो आप एनरोलमेंट के लिए अप्लाई करते हैं, वो होता है, आपका टेस्ट होता है नीचे भी, और फिर हाई कोर्ट में भी एक कमेटी बनती, तो तकरीबन 12 साल लग जाते हैं एक वकील को सुप्रीम कोर्ट का वकील बनने की। लेकिन कमाल ये है कि एक वकील को 10 साल में हाई कोर्ट का जज बनाया जा सकता है, यानी क्वालिफिकेशन उसकी 10 साल कि आप हाई कोर्ट के जज लग सकते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली आप सुप्रीम कोर्ट के वकील नहीं बन सकते क्योंकि वो 12 साल का टाइम लग जाता है। मुझे ये बड़ी सिचुएशन अनॉमलस लगी। मैंने अपने दोस्तों से कहा कि जी इसमें कुछ किया जाए, और मेरे दोस्तों ने उससे इत्तफाक किया, लेकिन मेरा ख्याल था कि ये फिल वक्त अभी रिड्यूस करके इसको 5 साल कर दिया जाए। मगर जो एक कंसेंसस डेवलप हुआ वो ये हुआ कि जी नहीं, फिल वक्त हम 7 साल के लिए रखते हैं, इसके नताइज जरा देखते हैं, और नताइज के बाद फिर हम इसे ग्रेजुअली वी विल ब्रिंग इट डाउन टू 5 years तक। तो इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि मेरे दौर में, मेरे यहाँ होते हुए ये 5 साल का जो है वक्त हो, और फिर उसके बाद बतदरीज ये कम होता हुआ इंशाल्लाह चला है नीचे। बहुत खुशी होगी इससे हमें कि भी अच्छे टैलेंटेड, मैंने देखा कि कई बहुत टैलेंटेड वकला हैं जो कि इस प्रॉब्लम की वजह से वो सुप्रीम कोर्ट नहीं आ सकते। हालांकि हमारी नेबरिंग कंट्री में once the license as an advocate is given, then there is no prohibition or bar. You can appear in any of the court, Supreme Court, High Court, किसी हाई कोर्ट में भी पेश हो सकते हैं। मुझे जी
آج میں کر نہیں سکتا کیونکہ اس کے لیے مجھے فل کورٹ میں جانا پڑے گا. اور میں نے ابھی آپ کو بتایا, آپ نے سنا نہیں, اگر نہیں سنا تو بہت بری بات ہے بیٹا, کہ I always do things like in accordance with law. law کے بغیر مجھے کچھ نہیں پتا. ٹھیک ہے. اچھا جی, سیف کی ذکر کر دوں میں. بالکل ہی سیف نے آدھی کہانی سنائی, آدھی رہ گئی. سیف اپنے والد صاحب کے ساتھ پیش ہوں, بڑے بزرگ جن کے بڑے رائے صاحب تھے. اس نے تیاری ٹھیک نہیں کرائی تھی. میں نے کہا رائے صاحب آپ کو تیاری کس نے کرائی؟ یہ اٹھ کے کھڑا ہوتا تھا پھر بیٹھ جاتا تھا. میں نے پھر اس کو ڈانٹا, میں نے کہا اچھی تیاری نہیں کرائی. ٹھیک ہے جی, تو کیس کا تو جو بننا تھا وہ بننا تھا. تھوڑے دن کے بعد پھر میں نے اس کو بلا لیا چیمبر میں, اور میں نے بلا کے تیار کیا, اور میں نے اس کو سمجھایا. اور ایک وکیل بننے کے لیے بڑا کشٹ کاٹنا پڑتا ہے. اور مجھے آپ کو بتا دوں کہ منظور قادر صاحب کی بھی بات ایک غالباً ایم اے رحمان صاحب نے سنائی, کہ کسی انگریز جج کے سامنے پہ پیش ہو رہے تھے منظور قادر صاحب, پاکستان کے بہت بڑے وکیل. اور اگر میں سمجھوں کہ پاکستان کے سب سے بڑے وکیل تو وہ منظور قادر تھے. پیش ہو رہے تھے تو انہوں نے کہا what is this is an absurd argument. تو انہوں نے کہا I bow before your lordship. And he carried on. تو جج کی جھاڑ کو جو نیک نیتی سے ڈال رہے ہیں نا, اس کو کبھی اپنے دل پہ نہ لگائیے. غالباً وہ آپ کی اصلاح کا ایک پہلو اور آپ کی اصلاح کا ایک باعث بن سکے. تو سیف, میرا خیال ہے کہ جو آپ نے ایک مہینہ پہلے, آپ کو تو نہیں پتا تھا کہ میں نے آج حاضر ہونا ہے, ایک مہینہ پہلے جو آپ نے یہ پورٹریٹ بنایا, یہ 2 مہینے پہلے, یہ میرے لیے اتنی بڑی گفٹ ہے کہ میں ساری زندگی میں اس کو فراموش نہیں کر سکتا. آئی ایم سو ویری گریٹفل. باقی جی آپ کی جو ہے آج میری عزت افزائی, محبت, یہ بہت ایکسیپشنل ہے. لیکن میں آپ کو ایک چیز عرض کروں کہ آپ تو ہمیشہ ہی عزت کرتے. ہماری غمی خوشی جنازے یا آپ کی وجہ سے ہماری غمی خوشی ہوتی ہے, لیکن شاید کبھی کبھی ہمیں اپنی عزت خود نہیں کروانی آتی. تو ایک جج کو اپنی عزت خود بھی کروانی آنی چاہیے. انصاف کرے ٹھوک کے, فیصلہ کرے فرمنس کے ساتھ, لا اس کو آتا ہو, اور پھر وہ جو بنتا ہے وہ گرانٹ کرے, قطع نظر اس کے کہ اس کے نتائج کیا ہوں گے, اور جو نہیں بنتا وہ ریفیوز کرے. ایک قاضی کے لیے زیر قاتل ہیں 3 چیزیں: خوف, مصلحت اور مفاد. جب قاضی سے یہ تینوں چیزیں باہر نکل جاتی ہیں تو الحمدللہ وہ پھر جسٹس ڈیلیور کرتا ہے, جسے ہم سب رول آف دا لا سمجھتے ہیں. تو میرے دوستو, میری آپ لوگوں سے بے انتہا شکر گزار ہوں. اتنی والہانہ, اتنی محبت, میں تو اوور ویلم ہو گیا ہوں. اور مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے ذرا اکھڑ پن کے باوجود آپ لوگ میرے سے اتنا پیار کرتے ہیں. لیکن ایک چیز جو میں اپنی دل کی گہرائیوں سے, عطا گہرائیوں سے آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں, اور مجھے اس کے لیے شرم بھی محسوس نہیں ہو رہی, میں منافق نہیں ہوں, میں بالکل منافق. مجھے جو سمجھ آتا ہے اخلاقی طور پہ بھی اور قانونی طور پہ بھی, میں وہی کرتا ہوں. اور اگر میری وجہ سے کسی کی دل آزاری ہوئی, کسی کا کیس ڈسمس ہو گیا, عارف کے تو بہت ہوئے نا, وہ آج میں سمجھتا میاں صاحب میرے دوست یار ہے پرانے, بیلی نے تو کچھ لیف لگ جائے گا, کٹ نہیں لمبا بچاتے تھے, لیکن پھر آنا ہی چھوڑ گئے. صحیح کہتا ہے. اور اسی طرح بی بی آسما مجھے کہنے لگی کہ ساری زندگی ہم بھائی بہن بنے رہے. آسما واز جسٹ لائک اے سسٹر ٹو می, بٹ یو ہیو نیور گرانٹڈ ریلیف. میں نے کہا نہیں, 2 کیسز میں نے دی تھی. کہتی ہاں مجھے یاد آ گیا. میں کہا آسما, کیا یہ ریلیف تمہیں نہ دینا بہن یہ اس بات کی غمازی نہیں کرتا کہ میں ایک سچا اور سچا اپنا قاضی. اگر ڈنڈی مارنی ہوتی تو پھر میں بہن کے حق میں مارتا. تو میں نے اگر تیرے لیے ڈنڈی نہیں ماری تو پھر مجھے کیا پرواہ. تو بھائی صاحب, میرے محترم, میرے دوستو, ایک میرا پیغام آپ لے لو: انٹیگریٹی, انٹیگریٹی, انٹیگریٹی. ہارڈ ورک and hard work, and there is no limit for success for my young lawyers. They are my posterity and I will always keep praying for you. And you are not my fighters. جاگے کسی کا گریبان پکڑنے کے لیے نہیں, یہ جو سوشل مینس کو ریموو کرنے کے لیے ہم نے بیڑا اٹھایا ہے. مجھے حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.